बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। लाहौर में PDM के 13 दिसंबर के जलसे के सिलसिले में मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा बाहर निकली। उन्होंने आवाम से रब्ता किया, अपने वोटर्स से, अपने कारकुनों से रब्ता किया और उन्हें 13 दिसंबर के जलसे के लिए आने पर आमादा करने की ये रैली थी, ये मुहिम थी और इसमें मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा मुख्तलिफ हलकों में गईं। यहाँ कुछ नाखुशगवार वाक़यात पेश आए हैं, बहुत नाखुशगवार वाक़यात। इन वाक़यात पर इस वीडियो में हम बात करेंगे और इन वाक़यात के हवाले से माजी में क्या कुछ होता रहा है इस पर मैं आपसे बात करना चाहूँगा। देखिए, मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा 13 दिसंबर के जलसे को कामयाब, हर हालत में बहुत कामयाब बनाना चाहती हैं। लाहौर में ये जलसा हो रहा है, कामयाब हो भी जाएगा। लाहौर मुस्लिम लीग नून का स्ट्रॉन्ग होल्ड है। लाहौर में सिर्फ मुस्लिम लीग नून नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनके साथ होगी, इनके साथ फजलुर रहमान साहब की जमात होगी, PDM की बाकी दीगर जमातें होंगी और फिर ताजिर जो हैं, जो लाहौर में मुस्लिम लीग नून से वाबस्ता ताजिर हैं, उन सब ने, और बड़ी तादाद है उनकी, उन सब ने भी इसमें शामिल होने का ऐलान किया है। तो ये जलसा कामयाब जलसा होगा। अब जितना इनका इरादा है, जितना बड़ा ये जलसा करना चाहते हैं, उतना बड़ा जलसा कर लेंगे, इस पर अभी सवालिया निशान है, लेकिन कामयाब जलसा कर लेंगे ये। और फिर इस कामयाब जलसे को और कामयाब बनाने के लिए मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जो हैं वो बाहर निकली, मुख्तलिफ हलकों में गई। जिन हलकों में गई, ये हलके मुस्लिम लीग नून के बड़े पक्के हलके हैं। यहाँ से मुस्लिम लीग नून 2018 के इलेक्शन में जीती है, इससे पहले भी जीती है और मुस्लिम लीग नून यहाँ पर बहुत मजबूत है। जैसे शेख रोहेल असगर साहब का हलका है, मुस्लिम लीग नून बहुत मजबूत है। हमजा शहबाज साहब का हलका है, मुस्लिम लीग नून उस हलके में बहुत मजबूत है। उस हलके में मुस्लिम लीग नून को हराना तकरीबन नामुमकिन है। अयाज सादिक साहब के हलके में गए, बार बार मुस्लिम लीग नून यहाँ से जीती है। PTI ने बहुत मुकाबला किया, बहुत कोशिश की, लेकिन मुस्लिम लीग नून को यहाँ से नहीं हरा सके। मुस्लिम लीग नून यहाँ पर जीती है। आज जो लोगों ने मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की कॉल पर रिस्पॉन्ड किया, वो रिस्पॉन्ड भी अच्छा किया और मुस्लिम लीग नून एक अच्छा जलसा कर लेगी। आज भी लोगों ने मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की कॉल पर जवाब दिया, लेकिन आज नाखुशगवार चीज़ें भी हुई हैं, बहुत अजीब चीज़ें भी हुई हैं। मसलन वो जो मरीम नवाज़ शरीफ साहब ने ट्वीट किया, उनकी गाड़ी पर पड़े हुए वो नोट नज़र आ रहे थे कि लाहौर ये नोट भी निछावर करते हैं, फिर पता चला कि नोट जाली थे। वो कोई इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है। लोग इतने बेवकूफ़ नहीं होते कि अपने नोट इन पर निछावर कर देंगे। और फिर इन पर तो इल्ज़ामात भी ऐसे ही हैं कि ये नोट जो है वो पहले ही ले चुके हैं, तो इन पर लोगों ने जाली नोट निछावर कर दिया। ठीक है, अच्छा किया। अब उसमें टोकन था अपनी मोहब्बत के इजहार का अपनी कायद के लिए, वो भी हो गया और पैसे भी बच गए, ये एक अच्छी चीज़ है। लेकिन जो हुआ मायज़ा हमीद साहिबा के साथ, आयशा रजब साहिबा के साथ, मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के साथ, वो अफसोसनाक है, वो गलत है। मायज़ा हमीद साहिबा, आयशा रजब साहिबा कारकुनों के दरमियान फंस गई। वहाँ पर इनसे शदीद बदतमीज़ी की गई, शदीद बदतमीज़ी। वहाँ इन्हें धक्के दिए गए, नाजेबा हरकत की गई और इस कदर बुरी तरह से इनको कारकुनों ने घेर लिया, या कारकुनों में मौजूद लोगों ने घेर लिया, मैं कह रहा हूँ, या फिर कारकुनों में मौजूद लोगों ने घेर लिया कि मायज़ा हमीद साहिबा के आंसू निकल आए। ये ख़वातीन बुरी तरह से परेशान हो गई। वहाँ पर मौजूद कुछ रज़ाकारों को, कुछ बड़े पक्के लीगी वर्कर्स को, लोगों से उनको बचाना पड़ा। मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के साथ एक जगह हुआ कि कारकुन ने गालिबन गलत अंदाज में उन्हें हाथ लगाने की कोशिश की। अब ये रश होता है, रश में कोई गिर रहा हो, हाथ कहाँ किसी को टच होता है नहीं पता चलता। लेकिन मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को जो है वो किसी कारकुन ने छूने की कोशिश की और ये जो था वहाँ उस कारकुन को थप्पड़ भी पड़े लोगों से और लोगों ने अपने रद्दमल का इजहार किया। उस कारकुन से ये गलती से हुआ था, रश में हुआ था, धक्का लगने से हुआ था, लेकिन बहरहाल उस कारकुन थप्पड़ पड़े। मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को किसी ने खींचकर एक छड़ी भी मार दी, जिस तरह की वो जो छड़ी होती है जिसमें आमतौर पर अगर गुलाब के हार वगैरह रखे हुए हैं तो वो उसमें लटका लिए जाते हैं, ये उस तरह की छोटी सी छड़ी थी, किसी ने फेंक कर मारी है। पता नहीं चला किसने मारी है, लेकिन मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के सर पर लगी। उसके बाद वो वहाँ से चली गई, खिताब मज़ीद नहीं किया। लेकिन ये जो कुछ हुआ लाहौर में, ये अफसोसनाक है, ये गलत है, ये शर्मनाक है, ये बेहूदगी है। ये बेहूदगी, मैं एक बार फिर कह रहा हूँ कि ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून के कारकुनों ने की, ये मुस्लिम लीग नून के कारकुनों के दरमियान मौजूद लोगों ने की। ना ये मुस्लिम लीग नून के लोग थे, ना ये PTI के लोग थे, ना ये पीपल्स पार्टी के लोग थे। ये बदतमीज़ लोग थे, ये जाहिल, बदतमीज़, बेशर्म लोग थे, जिन्हें ख़वातीन की इज़्ज़त, तमीज़ ये रास नहीं है, इन्हें अपनी इज़्ज़त भी रास नहीं है और इन्हें ये पता नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं। बेहुदा लोग थे और इन बेहुदा लोगों को वहाँ ये मिल जाएं तो इनको सबक सिखाना चाहिए और इनको वहीं पर इनकी ठुकाई करनी चाहिए, फेंटी लगानी चाहिए, इनकी दुर्गत बनानी चाहिए। वो जो किसी
چور کا حال ہوتا ہے وہ ان کا حال اس سے بھی برا حال کرنا چاہیے. یہ خواتین پی ٹی آئی کی ہوں, نون لیگ کی ہوں, پیپلز پارٹی کی ہوں, یہ مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں, یہ باہر نکلی ہیں اور یہ باہر نکلی ہیں اپنے خیال میں, اپنی رائے میں, جس چیز کو درست سمجھتی ہیں اس چیز کے لیے باہر نکلی ہیں. ان کی اس کوشش کا, آپ ان سے اختلاف رائے رکھتے لیکن ان کی اس کوشش کا احترام کرنا چاہیے. یہ کم از کم ان لوگوں سے لاکھ درجے بہتر ہیں جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور سوچتے ہیں کہ سیاست میں کیا رکھا ہے, یہ سیاستدان کیا کر دیں گے, یہ سیاستدان کیا بدل دیں گے. تو یہ ان لوگوں سے بہت بہتر ہیں. یہ آپ ان کی رائے سے اختلاف کرتے ہیں, ان کی سیاسی پارٹی سے آپ اختلاف رکھتے ہیں, لیکن ان کی اس کوشش کا کہ یہ سیاسی عمل کا حصہ بن رہی ہیں, اس کی رسپیکٹ ہونی چاہیے, ہر حال میں ہونی چاہیے. خواتین کی رسپیکٹ ہونی چاہیے. آپ کو یاد ہے میاں نواز شریف صاحب نے یہاں لاہور میں ایوان اقبال میں ایک خطاب کیا تھا, اور ایوان اقبال کا خطاب تھا, وزیر اعظم تھے میاں صاحب اس وقت, کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں خطاب تھا, ڈسپلنڈ, چنے ہوئے لوگ, انوائٹڈ کیے ہوئے لوگ آئے تھے وہاں پر جن کی اسکروٹنی ہو چکی تھی. ان کے درمیان میاں صاحب نے اسٹیج پر کھڑے ہو کر کہا تھا کہ دیکھیں ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں, کتنی عزت سے بیٹھی ہیں, ایک وہاں دھرنے والوں کی طرح نہیں. بہت ہی فضول بات کی تھی میاں صاحب نے, اور وہاں پر جو ہے میاں صاحب کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا. بہت غلط بات کی تھی میاں صاحب نے, اور دھرنے والوں کے بارے میں بات کی تھی. دھرنے میں یہ ہوتا تھا کہ دھرنے میں وہاں پر کارکن آتے تھے, پارٹی ترانے چلتے تھے, لوگ جھومتے تھے. اسے رقص کہنا, ناچ کہنا بیہودہ بات ہے. لوگ جھومتے تھے اپنے پارٹی لیڈر کے لیے, اپنے پارٹی ترانوں کے اوپر. تو وہاں جو لوگ آتے ہیں وہ اس فیسٹیوٹی کو, اس چیز کو, اس ویژن کو, اس جوش کو انجوائے کرتے ہیں اور اس کا حصہ بنتے ہیں. نتھنگ رانگ اباؤٹ اٹ. جو اس کا مذاق اڑاتا ہے, میاں صاحب نے اڑایا تھا, غلط کیا تھا. مریم نواز شریف صاحبہ نے اڑایا تھا, غلط کیا تھا. مولانا فضل الرحمان صاحب نے کئی بار اڑایا, بہت غلط کیا. مولانا فضل الرحمان صاحب نے تو بہت بیہودہ باتیں کی. ابھی بھی انہوں نے پشتون بغیرت ہے جیسی باتیں کی ہیں, بہت غلط بات کی. مولانا صاحب اکثر بیہودہ بات کرتے ہیں, تو مولانا صاحب نے بہت بیہودہ باتیں کی تھیں. مولانا صاحب کو جواب بھی اس کا ملتا رہا ہے. لیکن جو آج بھی ہوا, یا جو پی ٹی آئی کے جلسوں میں ہوتا تھا, ہم نے اکثر دیکھا کہ پی ٹی آئی کے جلسوں میں جو خواتین کا انکلوژر ہے اس میں کچھ لوگ گھس گئے. انہوں نے گھس کر کچھ خواتین کو گھیرے میں لے لیا, بدتمیزی کی, نازیبا حرکات کی ان سے. اور وہاں جو ہے پھر کارکن پی ٹی آئی کی ایک فورس ہوتی تھی رضاکار, وہ انہیں بچانے کی کوشش کرتی تھی, بچاتے تھے, ان لوگوں کو دھکیل کر پرے کرتے تھے. یہ سب کچھ ہم نے دیکھا ہے. جو پی ٹی آئی کے اس جلسوں میں کرتے تھے وہ بھی بیہودہ لوگ تھے. ان بیہودہ لوگوں کو بھی اسی طرح سے جواب ملنا چاہیے جس طرح سے لاہور میں جنہوں نے جو کچھ کیا ہے انہیں جواب ملنا چاہیے تھا. تو ایسے لوگوں کو, کارکنوں کو وہیں پر جواب دینا چاہیے, اپنی پارٹی کی خواتین کی عزت کرنی چاہیے. لیکن یہ جو لاہور میں ہوا ہے یہ زیادہ عجیب ہے. میں اس میں کوئی تفریق کیے بغیر کہ پی ٹی آئی ہے, پی ایم ایل این ہے, پیپلز پارٹی ہے, یہ زیادہ عجیب اس لیے ہے کہ پی ٹی آئی کے ویمن انکلوژر میں آ جاتے تھے, وہاں جو خواتین جلسے کے شرکا میں ہوتی تھیں ان کے ساتھ ہوا ہے. یہاں جو ہوا ہے یہ پارٹی لیڈرز ہیں, یہ پارٹی لیڈرز کے ساتھ ہوا ہے. یعنی ان کے ساتھ ان کے اپنے کارکن, ان کے اپنے ورکرز, ڈرائیورز, سیکرٹری, باڈی گارڈز وغیرہ ہوتے ہیں. ان کے ہوتے ہوئے یہ رش میں کسی جگہ پھنس گئی ہیں, ممکن نہیں رہا, یہ ان کے ساتھ ہوا ہے. یہ جو بھی لوگ تھے درمیان میں, انہوں نے یہ کسی عام خاتون کے ساتھ نہیں کیا, انہوں نے یہ پارٹی لیڈرز کے ساتھ کیا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ کو چھڑی ماری گئی ہے, بہت ہی بیہودہ حرکت ہے جس کسی نے بھی کی ہے, اور یہ ان کے ساتھ ہوا ہے. یہ غلط ہوا ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جو میاں نواز شریف صاحب نے, مسلم لیگ نون کے لوگوں نے, یا دیگر اپوزیشن والے لوگوں نے جو اس وقت اپوزیشن میں نہیں تھے آج اپوزیشن میں ہیں, پی ٹی آئی کی خواتین کے بارے میں, پی ٹی آئی کے جلسوں میں ہونے والے واقعات کے بارے میں کہا تھا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مکافات عمل ہے, لیکن جو کچھ کہا تھا کرنے والوں کے لیے یا جن کے ساتھ ہوا تھا ان کے لیے, وہ غلط تھا. اس کے نتیجے میں آپ نے پورے جلسے کو, پی ٹی آئی کے تمام ورکرز کو رگڑ دیا تھا, پی ٹی آئی کے لیڈرز کو رگڑ دیا تھا کہ آپ دیکھیں کیا کرتے ہیں, آپ نے تربیت کیسی کی اپنے کارکنوں کی. آج آپ کا کہا آپ کے سامنے آ رہا ہے. آج کہاں گئی آپ کے ورکرز کی تربیت, آپ نے اپنے ورکرز کو کیا سکھایا ہے. نون لیگ میں خواتین کی عزت کی جاتی ہے, یہ مریم نواز شریف صاحبہ بھی ریسنٹلی کئی بار کہہ چکی ہیں. تو وہ جو نون لیگ میں خواتین کی عزت کی جاتی ہے, میں مانتا ہوں کی جاتی ہے اور کی جانی چاہیے. یہ ہر جماعت میں کی جاتی ہے, یہ پیپلز پارٹی میں بھی کی جاتی ہے, پی ٹی آئی میں بھی کی جاتی ہے, نون لیگ میں بھی کی جاتی ہے, اے این پی میں بھی کی جاتی ہے. اے این پی بھی ایک بہت اچھی اور روشن خیال جماعت ہے, ایم کیو میں بھی کی جاتی ہے. جو لوگ یہ کرتے ہیں انہیں آپ پارٹی کارکن مت کہیں, وہ بیہودہ ہیں, بدتمیز ہیں, غنڈے ہیں, لفنگے ہیں, لچے ہیں, اوباش ہیں. وہ کل بھی
बेहुदा बदतमीज गुंडे लुच्चे लफंगे ओबाश थे, अय्याश थे, वो आज भी बेहुदा बदतमीज गुंडे लुच्चे लफंगे ओबाश अय्याश हैं। वो ना पीटीआई के थे ना वो पीएमएलएन के हैं। वो कल भी बेगैरत थे और आज भी बेगैरत हैं। इन बेगैरतों के लिए आप पूरी जमात को रगड़ा मत दिया करें, वरना जो कल आपने किया था वो आज आपके साथ हो रहा है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।